अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं असद अब्बास भट्ट एडवोकेट हाई कोर्ट आपकी खिदमत में हाजिर हूँ एक नए कानूनी मौजू के साथ जो शायद कानूनी तौर पर आपको फ़ायदा पहुँचा सकता है। नाज़रीन, विदाउट वेस्टेड टाइम अपने टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं। आज हम बात करने जा रहे हैं एक वेरी इंपॉर्टेंट जजमेंट जो ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने रिसेंट डेज़ के अंदर दी। नाज़रीन, ये जजमेंट जो है वो स्टूडेंट ऑफ लॉ और जो प्रैक्टिशनर हैं लॉ के, जो प्रैक्टिस हम करते हैं, उसकी एम्बिग्विटी को दूर करने के अंदर एक कह लें कि माइलस्टोन है, एक बड़ी जजमेंट है जो क्लैरिटी देती है कि एम्प्लॉइज़ जो डिफरेंट एम्प्लॉइज़ होते हैं डिपार्टमेंट के, उनके केस को आपने कहाँ पर फ़ाइल करना है। ये बड़ा एक होता है कि एनआरसी में फ़ाइल करना है, हाई कोर्ट के अंदर फ़ाइल करना है, या कि फिर आपने जो है वो ऑनरेबल जो है वो हाई कोर्ट या फिर आपने सिविल कोर्ट के आगे फ़ाइल करना है। ये तीन फोरम आपके पास होते हैं। कुछ लोग एनआरसी के अंदर चले जाते हैं जो कि वर्कमैन की डेफिनेशन के अंदर आते हैं। कुछ लोग जो है वो हाई कोर्ट के अंदर चले जाते हैं अगर वो स्टैट्यूटरी रूल्स के तहत जो है वो उनका डिपार्टमेंट रन कर रहा हो। लेकिन जो दोनों कैटेगरी में नहीं आते और जिनके पास कोई जो है वो रेमेडी अवेलेबल नहीं होती, तो उनके लिए ऑनरेबल कोर्ट ने इस जजमेंट के ज़रिए बताया कि आप सिविल कोर्ट के अंदर जा सकते हैं। इससे पहले भी जजमेंटें आ चुकी हैं, एक उसके अंदर मज़ीद जो है वो तक़वियत इस पॉइंट के ऊपर आई कि अगर मास्टर और सर्वेंट रिलेशन है, एक कॉन्ट्रैक्ट के तहत जो है वो मामलात एग्री किए गए, उनकी कोई वायलेशन हुई है तो अगर एम्प्लॉय है वो भी, और अगर एम्प्लॉयर है तो वो भी सिविल कोर्ट में जाएगा। हाई कोर्ट के अंदर ये जो गलती की जाती है, हम लोग भी बाज़ औक़ात कर जाते हैं कि क्लाइंट को जो है वो मिसगाइड हो जाता है कि जी जनाब आप हाई कोर्ट में चले जाएं, उसके अंदर ह्यूमैनिटेरियन ग्राउंड के अंदर आपको रिलीफ मिलेगा। तो उसके अंदर कोर्ट सबसे पहला जो सवाल पूछता है वो यही पूछता है कि जनाब आप के जो डिपार्टमेंट है उसके अंदर जो रूल्स हैं वो स्टैट्यूटरी रूल हैं या नॉन स्टैट्यूटरी रूल है। अब ये ज़रा समझ लीजिएगा कि नाज़रीन, स्टैट्यूटरी रूल क्या होते हैं और नॉन स्टैट्यूटरी रूल क्या होते हैं। देखिए, किसी स्टैट्यूट की बैकिंग यानी कि कोई जो है वो लॉ आया है, कोई ऑर्डिनेंस आया है, कोई स्टैट्यूट आया है, जैसे स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान है, इनके जो एम्प्लॉइज़ हैं वो रेगुलेट होते हैं स्टैट्यूटरी रूल्स के तहत। इसके बरक्स जो SNGPL एक डिपार्टमेंट है हमारा, सुई नॉर्दर्न गैस का डिपार्टमेंट है, सुई साउदर्न गैस का डिपार्टमेंट है, ये डिपार्टमेंट जो है वो नॉन स्टैट्यूटरी रूल्स के तहत चलते हैं। इनके पास अपने रूल्स हैं, ये पब्लिक सेक्टर कंपनी में आते हैं। उसके अंदर जो लोग काम करते हैं वो दो कैटेगरी के हो सकते हैं। एक वो लोग हैं जो कि कह लें कि वर्कमैन की डेफिनेशन के अंदर आते हैं। वो NRC एक डिपार्टमेंट है, उसके अंदर वो जाएंगे, वो वहाँ पे जाके कोई भी उनका ग्रीवेंस हो डिपार्टमेंट के खिलाफ, वो वहाँ पे अपनी लीगल रेमेडी सीख कर। जबकि इसके बरक्स वो लोग जो कि वर्कमैन की डेफिनेशन में नहीं आते, वो मोस्टली ये गलती करते हैं कि वो हाई कोर्ट के अंदर रिट पिटीशन 199 के तहत चले जाते हैं। उसके अंदर फिर ऑनरेबल कोर्ट जो है वो उनसे अगेन वही क्वेश्चन पूछता है कि जनाब आप जो है वो किस तरह से आ सकते हैं हमारे पास, आपके पास जो रूल्स हैं जो आपके डिपार्टमेंट के हैं वो नॉन स्टैट्यूटरी रूल है, उनको किसी स्टैट्यूट या कानून की बैकिंग नहीं है, वो उन्होंने इंटरनल जो है वो अपने मैकेनिज़्म को चलाने के लिए किया है। इसी तरह बैंक के एम्प्लॉइज़ हैं, बैंक के एम्प्लॉइज़ भी इसी कैटेगरी में आते हैं जो प्राइवेट बैंक्स आपके हैं। आप उनमें भी देखें कि लोग अगर वर्कमैन की डेफिनेशन में आते हैं तो जाहिर है वो NRC में चले जाएंगे, जो डिपार्टमेंट है उनका वो उनकी एजुडिकेट करेगा। लेकिन दूसरी साइड के ऊपर अगर ऐसे लोग हैं जो वर्कमैन की डेफिनेशन में नहीं आते तो उनको सीधा सीधा अपने एग्रीमेंट जो मास्टर सर्वेंट रिलेशनशिप को डिसाइड कर रहा है उसको मद्देनज़र रखते हुए दीवानी अदालत सिविल कोर्ट के अंदर जो है जो अल्टीमेट जुरिसडिक्शन का कोर्ट है उसके अंदर जाना चाहिए। तो नाज़रीन, ऐसे ही एक प्रेसिडेंट सुप्रीम कोर्ट ने अभी रिसेंटली दिया, वो पिटीशन मैं आपको बताता चलता हूँ। उस पिटीशन का नाम है जी प्रेसिडेंट ZTBL, ये ज़राई तरक्याती बैंक था, हेड ऑफिस इस्लामाबाद वर्सेस खावर खान एंड अदर्स। और ये जो है वो सिविल पिटीशन नंबर 419 ऑफ 2020 है। और इसको जो है डिवीज़न बेंच ने सुना है, जिसके अंदर ऑनरेबल जस्टिस सरदार तारिक मसूद साहब थे और उसके अलावा मिस्टर जस्टिस मोहम्मद अली मजहर थे।
اور ناظرین یہ ابھی اس کا جو ڈیٹ آف ہیئرنگ لاسٹ تھی وہ 6/6/2022 تھی. تو ناظرین یہ بڑی امپورٹنٹ ججمنٹ آئی ہے اور اس کے اندر انہوں نے بڑے کلیئرٹی کے ساتھ یہی پرنسپل کو ریٹریٹ کیا کہ جی آپ کس طرح سے یہ کر سکتے ہیں. اس کے اندر جو اب میں بتاتا چلوں کہ جو بنیادی طور پر جو زرعی ترقیاتی بینک تھا ان کے ساتھ معاملہ یہ ہوا کہ ان کے 2 امپلائیز تھے جو برانچ مینیجر غالباً تھے، اس لیول کے تھے. کوئی ٹیم آئی اسٹیٹ بینک کی طرف سے ان کی برانچز میں اور انہوں نے کچھ وائلیشن دیکھی جو کہ اسٹیٹ بینک کے ڈائریکٹیو کے خلاف وائلیشن تھی، اور انہوں نے کچھ جو ہے وہ فائن امپوز کیا ان دونوں جو صاحب تھے ان کے اوپر، جو مینیجر تھے زرعی ترقیاتی بینک کے. اب بینک نے کیا کیا، بینک نے اپنا ایک نوٹیفیکیشن نکالا، اپنا ایک جو ہے وہ لیٹر نکالا اور ان دونوں امپلائیز کو ایڈریس کیا کہ آپ یہ جو فائن اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے امپوز کیا ہے آپ اس کو جو ہے وہ ادا کریں گے اپنی پاکٹ سے. اب یہ تو ایک چیز قطع نظر رہی، انہوں نے جو رولز تھے زرعی ترقیاتی بینک کے دونوں امپلائیز نے اس کے تحت ایک اپیل فائل کر دی. اب اپیل جو ہے اس کے اندر وہ پینڈنگ رہی اور اس کا کوئی ڈیسیژن نہیں آیا. دے انڈر اسمارٹ گائیڈنس آف سم لائرس ان دونوں حضرات نے فائل کر دیا ایک دیوانی مقدمہ سول کورٹ کے اندر. زرعی ترقیاتی بینک جو ہے ZTB کی طرف سے جو لائر تھے دے ڈیسائیڈڈ کہ ہم ایک 711 کی اپلیکیشن فائل کر دیں. 711 کی اپلیکیشن بنیادی طور پر یہ ہوتی ہے کہ 710 اور 11 دونوں کی انہوں نے فائل کی کہ یہ جو ہے وہ اس کے اندر عدالت کو اختیار سماعت نہیں ہے، کیونکہ بورڈ آف ڈائریکٹر جو ہیں زرعی ترقیاتی بینک ان کے پاس اپیل فائل ہونی تھی جو کہ انہوں نے کی ہوئی ہے اور وہ پینڈنگ ہے، تو لہٰذا میٹر آپ ان کو وہاں پہ ریفر کر دیں. کورٹ نے جو ہے وہ دونوں اپلیکیشنز کو رد کر دیا اور انہوں نے کہا کہ نہیں، جو کورٹ ہے الٹیمیٹ جوریزڈکشن کا کورٹ ہے وہی ڈیسائیڈ کرے گا، سول کورٹ فائل ڈیسائیڈ کرے گا. اس جو ہے وہ مقدمے کو لے کے یا فیصلے کو لے کے زرعی ترقیاتی بینک نے اگین فائل کیا اپنا اس کے خلاف اپیل، اور وہ جو ڈسٹرکٹ اور سیشن جج تھے ان کے سنوائی کے بعد انہوں نے بھی وہ دونوں اپلیکیشنیں ریجیکٹ کر دی. اس کے بعد اس معاملے کو سیل کیا گیا ہائی کورٹ کے اندر بینک کی طرف سے، اور ہائی کورٹ نے بھی اس کو جو ہے وہ ریجیکٹ کر دیا. اس معاملے کو لے کے زرعی ترقیاتی بینک آنریبل سپریم کورٹ کے سامنے آیا اور انہوں نے پھر وہ کہا کہ تینوں جو نچلی کورٹ ہے انہوں نے ٹھیک فیصلہ کیا ہے، اور آپ کا جو ایگریمنٹ تھا اس کے تحت جو ہے وہ یہ سرونٹ اور ماسٹر کا ریلیشن ہے، اس لیے یہ ضروری ہے کہ یہ سول کورٹ ہی سنے گا، اور انہوں نے اس کو کلیئر کر دیا. میں سارے ان امپلائیز کو جو بینک کے امپلائیز ہیں، جو ڈفرینٹ پرائیویٹ سیکٹر پبلک سیکٹر کمپنیز کے امپلائیز ہیں یا ایسے اداروں کے امپلائیز ہیں جن کے جو وہ رولز ہیں وہ نان اسٹیچوٹری ہیں، یعنی کسی قانون کے تحت نہیں ہے، وہ انٹرنل ورکنگ کے لیے انہوں نے بنائے ہیں، اس کے اندر کام کرتے ہیں. تو اگر آپ کا کوئی بھی گریوینس ہے تو یا تو آپ جو ہے وہ ورک مین کی ڈیفینیشن میں آتے ہیں تو آپ اس ادارے کے پاس جائیں گے، ادروائز آپ سول کورٹ جائیں گے. تو یہ بہت ضروری ہے آپ مد نظر رکھیں. اور اگر آپ اسٹیچوٹری ڈپارٹمنٹ اسٹیچوٹری لاء کے تحت آپریٹ ہوتے ہیں تو تب آپ آنریبل ہائی کورٹ کے اندر ریٹ پٹیشن انڈر 199 فائل کر سکتے ہیں. ناظرین، امید ہے کہ ہمارا ویلوگ آپ کو پسند آیا ہوگا. کسی نئے ویلوگ میں کسی نئے قانونی یا آئینی موضوع کے ساتھ آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.